मरहबा दोस्तों, जैसे ही रबीउल अव्वल का महीना शुरू होता है तो पूरी दुनिया में जो है आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अपने अंदाज से जो है खुशियाँ मनाते हैं, अपने अपने तरीक़ों से खुशियाँ मनाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी देखा है कि अंबिया और औलिया की सरजमीन मिस्र में जो है इस महीने में किन किन चीज़ों का एहतमाम किया जाता है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशियों का इजहार किस तरह से किया जाता है। तो आज के इस व्लॉग में जो है हम ये चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे। चलें चलते हैं। तो दोस्तों अभी मैं पहुंच चुका हूं काहिरा के दिल दर्रासा में और यहां पर है मस्जिदुल अज़हर, जहां से दुनिया की दूसरी सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी का आगाज़ हुआ। और यहीं इसके सामने है मस्जिदुल हुसैन, जहां पर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सर मुबारक भी मदफून है। यहाँ भी अंदर चलेंगे इंशाअल्लाह। तो दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्यों मिस्र को और ख़ासकर अज़हर को जो है वो काबतुल इल्म कहा जाता है। दोस्तों अल अज़हर की खूबसूरती ये है कि यहाँ सिर्फ यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल क्लासेस ही नहीं चलती, बल्कि साल के 365 दिन जो है मस्जिदुल अज़हर और उसके इर्द गिर्द के इलाके दर्रासा में इल्मी दुरूस जारी रहते हैं। फ़िक़्ह हो या असूल फ़िक़्ह, मंतिक हो या फ़लसफ़ा या फिर दीगर उलूम, हर एक फ़न पर माहिर उलमाए किराम बिल्कुल मुफ्त में पढ़ाते हैं और स्टूडेंट्स को किताबें भी फराहम करते हैं। और जब रबीउल अव्वल का महीना आता है तो इन तमाम इल्मी हलकों और क्लासों का रुख नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा की तरफ मोड़ दिया जाता है। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लिखी गई तमाम अहम और मुस्तनद किताबों पर खुसूसी दुरूस दिए जाते हैं, ताकि लोग न सिर्फ अपने नबी की जिंदगी को पढ़ें और समझें, बल्कि उस पर अमल करने की तौफीक भी हासिल करें। पूरे महीने रोजाना सीरत की महाफिल, जिक्र की मजलिसें और दुरूस के ये सिलसिले जारी रहते हैं। और फिर 12 रबीउल अव्वल के खास दिन एक अजीमुशान जुलूस भी निकाला जाता है, जहां पूरा माहौल दुरूद व सलाम की सदाओं से गूंज उठता है। तो दोस्तों अभी हम पहुंच चुके हैं मस्जिद इमाम हुसैन। अब अंदर चलते हैं और अंदर से इस मज़ार का दीदार करते हैं। आ जाएं। दोस्तों तारीख बताती है कि करबला के दर्दनाक वाक़े के बाद आपका सर मुबारक पहले अस्कलान यानी फ़लस्तीन मुंतकिल किया गया और फिर 1153 ईस्वी में फातिमी दौर के दौरान मुकम्मल एहतराम के साथ आपका सर मुबारक मिस्र लाया गया, जहां ये अजीमुशान मस्जिद तामीर की गई। रबीउल अव्वल के इस बाबरकत महीने में इस मस्जिद का मंजर ही बदल जाता है और जिक्र अज़कार की सदाओं की एक अलग ही गूंज होती है। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम फैलाने के साथ साथ मसरी अवाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और अहले बैत से अपनी बेपनाह मोहब्बत का इजहार करने के लिए खास तौर पर यहाँ हाजिरी देते हैं। तो दोस्तों अभी हम पहुंच चुके हैं मस्जिद सईदा ज़ैनब और इसी के अंदर है सईदा ज़ैनब का मज़ार पाक। और ये वही सईदा ज़ैनब है जो हज़रत हुसैन की बहन है, सगी बहन हज़रत सईदा ज़ैनब बिनते अली। दोस्तों आपने बहुत से लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि नुज़िल अल कुरान फ़ी हिजाज़ व कुरिअ फ़ी मिस्र, यानी कुरान पाक जो है वो हिजाज, मक्का और मदीना में नाजिल हुआ है और जो पढ़ा गया है, जो इसके पढ़ने का हक अदा किया है वो मिस्र वालों ने किया है। इसकी एक छोटी सी मिसाल मैं अभी आपको दिखाता हूँ। आ जाएं। तो दोस्तों अभी जो है हमने मगरिब की नमाज़ अदा कर ली है और इसी मस्जिद के पीछे है सईदा ज़ैनब का मज़ार। अब चलते हैं मज़ार पर और हाज़िरी दे देते हैं।
دوستو کربلا کے المناک واقعے کے بعد جب سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا مصر تشریف لائیں تو مصری عوام نے آپ کا دل کھول کر اور بے پناہ احترام کے ساتھ استقبال کیا۔ ربیع الاول کے اس مبارک مہینے میں جہاں پورا مصر میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشیوں میں ڈوبا ہوتا ہے، وہیں سیدہ زینب کے دربار میں اہل بیت سے محبت کا ایک الگ ہی منظر نظر آتا ہے، جہاں روزانہ ذکر الہی، سیرت طیبہ کے بیان اور نعت خوانی کے ساتھ ساتھ آنے والے زائرین کے لیے لنگر کا خاص اہتمام بھی ہوتا ہے۔ عید میلاد النبی کے موقع پر جو ہے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے جو ہے یہ گلیاں سجائی ہوئی ہیں، اور اب جو ہے میں آپ کو ایسی چیز بتانے والا ہوں جو صرف آپ کو مصر میں ملتی ہے، اور خاص کر یہ صرف ربیع الاول کے مہینے میں ہی ملتی ہے۔ دوستو اگر آپ ربیع الاول کے مہینے میں مصر کی مارکیٹوں اور گلیوں کا رخ کریں تو ہر طرف شکر کی خوشبو اور رنگ برنگی مٹھائیاں آپ کا استقبال کرتی ہیں، لیکن ان سب میں سے خاص دو چیزیں ہیں، ایک ہے عروسۃ المولد یعنی سجی سوری گڑیا، اور دوسرا حصان المولد یعنی شکر سے بنا سجاوٹی گھوڑا۔ دوستو یہ صرف کوئی مٹھائی یا کھلونے نہیں ہیں، بلکہ اس کے پیچھے 1000 سال پرانی فاطمی تاریخ چھپی ہوئی ہے۔ یہ روایت تقریباً 10ویں صدی عیسوی میں فاطمی دور کے دوران شروع ہوئی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ ایک بار خلیفہ الحاکم بامر اللہ ربیع الاول کے موقع پر اپنی ملکہ کے ساتھ محل سے باہر نکلے۔ ملکہ نے اس دن ایک بے حد خوبصورت سفید لباس اور سر پر پھولوں کا تاج پہن رکھا تھا۔ لوگ ملکہ کے اس روپ سے اتنے زیادہ متاثر ہوئے کہ مٹھائی بنانے والے کاریگروں نے شکر اور پانی کو پگھلا کر بالکل ملکہ جیسی گڑیا عروسۃ المولد تیار کر دی۔ اور دوسری طرف اس دور میں شجاعت، بہادری اور جنگجو کا سمبل ایک شہسوار اور اس کا گھوڑا ہوتا تھا، اس لیے مٹھائی سازوں نے شکر، پانی اور قدرتی رنگوں کو ملا کر ایک گھوڑا بنایا جس پر ایک تلوار اٹھائی جنگجو سوار ہوتا تھا، جس سے حصان المولد کہا گیا۔ اور تب سے لے کر آج تک یہ مصر کی ایک خوبصورت روایت بن چکی ہے کہ ربیع الاول کے موقع پر والدین اپنی چھوٹی بچیوں کے لیے عروسۃ المولد خریدتے ہیں اور اپنے بیٹوں کے لیے حصان المولد خریدتے ہیں۔ یہ تحفے نہ صرف بچوں کے دلوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی کو دبلا کرتے ہیں، بلکہ مصر کی اس منفرد اور تاریخی ثقافت کو نسل در نسل زندہ بھی رکھتے ہیں۔ تو دوستو ابھی جو ہے میں اس طرح کی 2 کلو لوں گا، 1 کلو جو ہے وہ مصری بچوں کے درمیان تقسیم کروں گا، اور 1 kg جو ہے میرے ہاسٹل میں جو دوست ہیں، وافدین ہیں، ان کے درمیان جو ہے تقسیم کروں گا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری پیاری ہیں اور بہت ہی اچھے پرائس میں بھی ہیں۔ قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60 و7 أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم قاسم عبد الله وهو الطيب وطاهر بدين ذا يلقب